आदाब ये छे आकाशवाणी शाम चे 6:15 सपदे खबरन हुन बुलेटिन हेछुस बह मीर तारिक गोड़ हेडलाइन पे नजर। विकसित भारत ख्वाब पूरा करने बापत से इकदामात करने वजीर आजम नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर मज नशा मुक्त भारत अभियान अमल आवरी सान। मुल्कस मज पेट्रोलियम चीजन हज कमी मुतलिक सोशल मीडिया पे फैलावन खबर कर मरकजी सरकार मुस्तरद। तो IPL क्रिकेट 19 एडिशन आज शामनस बेंगलुरुस मज शुरू सपदान। वन पेश खबरन हुन तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी तुल आज उत्तर प्रदेश किस गौतम बुद्ध नगर जिलस मज नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट किस गोडनिकिस मरहलस दस। तमो अत मौकस पे पन्न ख्यालन हज बावत करान जे भारत तरक्की याफ्त मुल्क बनाने बापत बेहतर इकदाम करने तमो जे अत सफरस मज हवाई अड्डन हुंद कयाम अख अहम किरदार अदा करान। विकसित भारत के निर्माण के लिए जरूरी हर क्षेत्र में भारत तेजी से काम कर रहा है। विकसित भारत बनाने के लिए सबका प्रयास बहुत जरूरी है। ये आवश्यक है कि 140 करोड़ देशवासी कड़े से कड़ा परिश्रम करें और वैश्विक संकटों का एकजुट होकर सामना करें। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज जम्मू कश्मीर इंतजामिया के आला अफसरन हज मीटिंग मज जम्मू कश्मीर अंदर नशा मुक्त भारत अभियान अमल आवरी साम। तमो दित जम्मू कश्मीर पूरे पट नशा मुक्त बनाने बाबत अवामी शराकत दारी यकीनी बनाने की जरूरत पर जोर दिवान मनशियात किस कारोबारस मज मुलवस नफरन खिलाफ सख्त कार्रवाई हिंद हिदायत। लेफ्टिनेंट गवर्नरन हेज जम्मू कश्मीर मज इन वाले दोहन अंदर चलाने इन वाजन नशे मुखालिफ मुहिम बाबत मुख्तलिफ महकमन हजन तैयारियन साम। मीटिंग मज चीफ सेक्रेटरी अटल डुलू DGP नलीन प्रभा तो दोम के आला अफसर ते मौजूद। नशा मुक्त भारत अभियान तहत समाज नश लानस नी दूर थवन बाबत दुरुस्त मुल्कस मज प्रत सूत्रस पे कोशिश जारी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी सुन पैगाम। अगर कोई युवा नशे की लत में पड़ जाता है तो उसके माता पिता परिवार के दूसरे सदस्यों और दोस्तों को चाहिए कि उससे बातचीत करते रहें, उसे नशा छोड़ने के लिए प्रेरित करते रहें। से नो टू ड्रग्स। जम्मू कश्मीर मज नौजवान अमे लानस नी दूर थवन बापत वो लाजमी इकदाम मुतलिक थिएटरस सत वाबस्त अदाकार तो डायरेक्टर अशरफ फयाजन आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर सत कत करान। यह सिर्फ जिसम बल्कि इंसानी दिमाग सोचने सलाहियत तबाह कर अकिस शख्स तम सस अयालस नश सठा दूर कर शख्स नश करान सह अलग थलग रोजान तम सुन सेहत दह पत दह खराब ग याद थो नश कुन तह मसलुक हल। आज करो इज्तिमाई तौर फैसले नशस करो इनकार तो सेहतमंद जिंदगी कुन तुलो कदम पन जिंदगी हज करो कदर बे तिमन हज यम तुहद ख्याल थवान। जम्मू कश्मीर वजीर आला उमर अब्दुल्ला वोनमुत सरकार कुपवार जिले करनाल सरहदी सयाहत किस नक्शस पे अन्नुक मनसूबह बनावान। आज वन असेंबली मज MLA करना जावेद अहमद मिर्चाल सद सवाल जवाब दिवान वजीर आला जे करनास मज ट्रैकिंग तो हाइकिंग हज वसी गुंजाइश मौजूद। ये कहना जनाब अगर हमारे यहाँ केबल कार लगा तो खुद ब खुद टूरिस्ट आना शुरू हो जाएंगे, ये शायद गलत है। हमें करना के लिए कुछ अलग सोचना हो। वहाँ बॉर्डर टूरिज्म के लिहाज से पोटेंशियल है, वहाँ हाइकिंग और ट्रैकिंग के लिहाज से पोटेंशियल है, वहाँ जो खूबसूरती वो तो है ही है। तो मैं ऑनरेबल MLA साहब को यकीन दिलाता हूँ कि इनके साथ बैठ के कोई एक प्रोग्राम हम चॉट आउट कर लेंगे जिससे कि इलाके में जो है पूरी तरह से टूरिज्म प्रमोशन हो। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए मैं तो चाहता हूँ कि बजाय ये कि बड़े बड़े होटल बने, इनके साथ मशवरा करके अगर वहाँ होम स्टे का अरेंजमेंट बन सकता है, ग्रास रूट लेवल पे जो है हम टूरिज्म प्रमोशन करें तो मुझे लगता है इससे इलाके को ज्यादा फायदा होगा। जम्मू कश्मीर मज बोन नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी आज आईवान जे श्रीनगर किस चुनाव हल्क ईदगाहस मज वरी 2024 तो 25 दौरान नार वारदातन मज मुतासर सपदमत नफरन अंदर 27,24,000 रुपयन हुंद रकम तकसीम करनामुत।
MLA مبارک گل سٕنٛزِ توجہ دلاو نوٹسُن جواب دِوان ووٚن نٲیِب وزیر اعلیٰ زِ عیدگاہ حلقس منٛز آیہِ پٔتمٮ۪ن 2 ؤرین دوران نارٕکۍ 14 وٲرۍدات پیش. وزیر صحت سکینہ اتوان دِژ ایوانس زانکٲری زِ سرکار چھِ جموں کشمیرس منٛز منشیاتُک بدعت کاسہِ رٹنہٕ باپتھ منٲسب اقدامات کران. تِم ٲسۍ MLA افتخار احمد سٕنٛدِ سوالُک جواب دِوان. MLA ڈاکٹر بشیر احمد شاہ ویرے سٕنٛدِ سوالُک جواب دِوان ووٚن وزیرن زِ ہیلتھ سیکٹر مزید مستحکم بناونہٕ باپتھ چھِ مختلف منصوبہٕ عملاونہٕ یِوان. أتھۍ دوران آیہِ اسمبلی منٛز آز لۄکٹٮ۪ن جُرمن کوڑ بٮ۪مارِ سۭتۍ مُتٲثِرٕ نفرن سۭتۍ بٮ۪ن ورتاونہٕ تہٕ جموں کشمیر سول کوڈس ایکٹ 1977 منٛز ترمیٖمہِ مُتعلق 3 بِلہٕ زبٲنی ووٹ دٔسۍ پاس کرنہٕ. یِم بِلہٕ آسہٕ ایوانس منٛز وزیر اعلیٰ عمر عبداللہن پیش کرِمژٕ. امہِ برٛونٛہہ نِیہِ اسمبلی ممبر سیف اللہ میٖر، نظام الدین بٹ تہٕ بلونت سنگھ منکوٹیاہن وزیر اعلیٰ سٕنٛدِ دٔسۍ یقین دِنہٕ پتہٕ یِمن 3 بِلن منٛز ترمیٖمن مُتعلق پننہِ تجویٖز واپس. PDP سینئر لیڈر تو MLA پلوامہ وحید الرحمان پرہن نیشنل کانفرنس کس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ پہ جمع حالے سپدیمتہِ حملٕچ مذمت کٔرمٕژ. آز ووٚن اسمبلی منٛز تِمو زِ جموں کشمیر چہِ کینٛہہ اہم شخصیت تہٕ اسمبلی ممبر چھِ ییٚتہِ کٮ۪ن لوٗکن تہٕ قومٕچ خدمت کران تہٕ اتھ سلسلس منٛز گژھِ یِژھن شخصیتن منٲسب سیکورٹی فراہم کرنہٕ یِنۍ یُتھ زن یِہنٛدۍ زُو ممکنہٕ خطرو نِش محفوظ تھاونہٕ یِن. फारूक साहब का स्टेशन एक पार्टी का नहीं, सियासी नहीं, बल्कि सबके लिए अब रहनुमा है. उस स्टेज पे है जहां उनका कंट्रीब्यूशन न सिर्फ जम्मू कश्मीर के लिए बल्कि जमहूरियत के लिए बहुत ज्यादा रहा है. और मजम्मत होनी चाहिए यूनानिमसली सर, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ पार्टी लाइंस की इस एज पे उनके पे अटैक होना, हमला होना गलत है. सिक्योरिटी जम्मू कश्मीर में इंश्योरेंस है. हर MLA साहिबान पे कल तारिक करा साहब पे उनकी सिक्योरिटी विड्रॉ की गई, हम सब की गई एस्कॉर्ट सर. अगर हम इस पे सर कंसेंसस होनी चाहिए कि खतरा किसी को भी हो, यूनानिमसली हाउस शुड कॉल ऑन दिस. یم خبر چھو تُہۍ آکاشوانی پٮ۪ٹھ بوزان. وزیر اعظم نریندر مودی کرن پگہ صبح 10 بجے پنس ریتوار ریڈیو پروگرام من کی بات کس 132 شمارس مز مختلف موضوعن پہ خیالن ہز باوت. یہ پروگرام یی دوردرشن تو آکاشوانی ہندس سرسے نیٹ ورکس پہ نشر کرنے. پروگرام یی AR نیوز، DD نیوز، اطلاعات تو نشریات وزارت تو PMO چن YouTube چینلن پہ نشر کرنے. پروگرام کی نشریہ پتہ یہ آکاشوانی ہندو علاقائی سٹیشنوں پہ من کی باتک علاقائی زبانن مز ترجمہ نشر کرنے. مغربی ایشیاس مز جاری کشیدگی کن واریاہن ملکن مز سپلائی چین متاثر سپزمژ یم کن اقتصادی صورتحال غیر یقینیتک شکار سپدمت. ات سلسلس مز وون جموں کشمیرک ایک نامور ماہر اقتصادیات ڈاکٹر اعجاز اویوبن آکاشوانی نیوز سری نگر ست اکس خصوصی انٹرویوز دوران. کوئی بھی اکانمی جہاں پہ جو ایکسچینج آف گڈس اینڈ سروسز اگینسٹ کانسنٹریشن پاسبل ہی نہیں ہے unless and until they have sufficient sources of besides energy. سپلائی چین کی اگر ہم بات کریں گے، آپ کی گلوبل اکانمی انٹر کنیکٹڈ ہے. جو کنزپشن انڈیا میں ہوتی ہے وہ زراعت کے معاملے سے ہو، فرٹیلائزرس کی بات کریں، وہ کھانے کی چیزیں ہوں، وہ آپ کے کنزیومر گڈس ہو، یہ دنیا کے مختلف ملکوں سے آتی ہے. اسی طریقے سے انڈیا بھی پروڈیوس کرتا ہے جو مختلف جگہوں پہ بیچتا ہے. تو یہ سپلائی چین مختلف راستوں سے ہو کے آتی ہے. انڈین اوشن کے ذریعے آتی ہے، پہاڑی راستوں کے ذریعے آتی ہے، ٹرینز کے ذریعے آتی ہے. کہیں پہ بھی اگر سپلائی چین میں ڈسرپشن ہو ان چیزوں کی کنزپشن میں اور انڈسٹریل گڈس جو فردر پیداوار کے آپشنز دیتے ہیں، انڈسٹریل گڈس کی سپلائی میں یا انرجی کی سپلائی میں یا فوڈ سپلائیز میں، ان سب چیزوں میں ڈسرپشن اگر آتی ہے تو اکانومی ایز ویل ایز گورنمنٹ کے ریسورسز، گورنمنٹ کے ریونیو، آپ کی جابس پہ، آپ کی امپلائمنٹ پہ، ہر ایک شعبے پہ آپ کو اثر دیکھنے کو مل سکتا ہے. زندہ روزن خاطر آبس سٹھے اہمیت حاصل. دنیا کس پریت خطس مز آبس رچ راوٹ کرنس پہ خاص زون دن. آبک تحفظ پائیدار ترقیتی ہدفن ہندس حصولس ست جوڑنے. ات سلسلس مز وون اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونت پورک وائس چانسلر تو معروف ارتھ سائنٹسٹ پروفیسر شکیل احمد رومشون آکاشوانی نیوز سری نگرس. کوئی بھی سیکٹر آپ لے لیجئے تو اس کے ساتھ پانی کی ڈائریکٹ کنیکٹ ہے. اسی طرح اگر آپ کائنات کی دوسرے سسٹمز کو دیکھیں، ایکو سسٹمز کو دیکھیں، نیچر کو دیکھیں، تو ہر ایک کو پانی کے ساتھ ایک بہت ہی اسٹرانگ کنیکٹ ہے. اس لیے جیسے آپ نے کہا کہ واٹر از لائف اینڈ واٹر از بیسیکلی دا موسٹ امپورٹنٹ ریسورس. جیسے عام انسان بھی یہ سمجھ لیتا ہے کہ پچھلے کئی دہائیوں سے جو واٹر ہے اس کی کمی محسوس کی جا رہی ہے. اس کے پولوشن کے حوالے سے بھی ایشوز ہے، کلائمیٹ چینج کے حوالے سے ایشو
इश्यूज है या सस्टेनेबिलिटी के हवाले से इश्यूज है। इसलिए पानी के हवाले से बहुत ही कंसर्न्स ग्लोबली, लोकली, नेशनली भी एक्सप्रेस किए जा रहे हैं और बहुत से स्ट्रेटजीज ऐसी बनाई जा रही है कि ये जो वाटर है इसको हम कैसे, न कि हम सिर्फ हमारे लिए बल्कि हमारी प्रोजिनी के लिए, हमारे जो आने वाली नस्लों हैं उनके लिए भी कैसे हम इसको सस्टेनेबल बनाएं। मरकजी सरकार मुल्कस मज पेट्रोलियम चीजन हज कमी मुतलिक सोशल मीडियास पे फैलावन खबर मुस्तरद कर। प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरोक फैक्ट चेक यूनिटन वोनमुत जे ये सारी दावा बेबुनियाद तो मुल्क किस कुन खत्स मज पेट्रोलियम मसनूआत या रन पाकवन की गैसिच कमी। जम्मू कश्मीर मज शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज सोरिस तिब किस रेफरेंस निजामस मज सठ अहमियत हासिल। तथ निजामस मज वन वारिया हदस ताम बेहतरी आमज। अमे हवाल वन सिक्किम सोरिक डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनायन आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर। सिक्किम की टीम से पहले फेज में हमने बोला 6 सर्विसेज को हम एस्टेब्लिश करें हर मेडिकल कॉलेज में, ताकि रेफरल कम होगा और पेशेंट्स को इनकन्वीनियंस ना हो, वहीं पे ट्रीटमेंट हो जाएगी। दैट इज वन। सेकंड, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एज वेल एज गवर्नमेंट ऑफ J&K इस प्राइमरी स्ट्रक्चर को स्ट्रेंथ करना चाहते हैं। उसमें देखिए अब बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर, मैन पावर, रिक्रूटमेंट की प्रोसेस ऑन है। दूसरा, सेकेंडरी एंड टर्शियरी केयर सर्विस के लिए अगर आप देखोगे एक क्रिटिकल केयर ब्लॉक आउटसोर्स किए हैं गवर्नमेंट ने और एक क्रिटिकल केयर बेड 50 से 100 बेड हर मेडिकल कॉलेज में बनना चाहिए। क्रिटिकल सिकनेस है, अगर आपको ये 500 बेड या 1000 बेड ऐड होते हैं तो इससे एक ही सिग्निफिकेंट चेंज आएगी पेशेंट केयर में। जम्मू कश्मीर मज PDP उमर अब्दुल्ला सिंद सरबराही वालिस सरकार पे राख खोलमज यह सरकार लूकन हज ख्वाहिश पूर करनस मज नाकाम सपजमज। पार्टी हंदो वारिया लीडरों तो कारकुनों कोर आज श्रीनगर अत सिलसिलस मज एहतजाज। मीडिया नुमाइंदन सत कथ करान वन पार्टी हिंद तर्जुमान सईद तजमुलन। कई महीनों से हम याद दिलाने की कोशिश कर रहे थे वजीर आला साहब को कि आपने कहा था इंतखाबी मंशूर में कि हम 200 यूनिट आपको फ्री देंगे। बाद में आपने कहा कि ये किसी कैटेगरी के लिए, लेकिन उसके बाद जो आज मार्च का महीना है 31 मार्च तक जिन लोगों ने अपने टेप वाटर के कनेक्शन जो है वो अभी तक फीस नहीं जमा कराई, वो कनेक्शन जल शक्ति डिपार्टमेंट जो है वो काट रहा है। महकमा बिजली जो है वो आजकल कनेक्शन कटवाने में लगे हैं, उन्हें लगवाने चाहिए थे। शहरी श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स जम्मू प्रोविंस के मुतअद्दिद इलाकों में कनेक्शन काटने का सिलसिला काफी तेज किया गया। सरासर इंसानी हकूक की पामाली है। कुनूहिम इंडियन प्रीमियर लीग IPL गस आज शामस बेंगलुरुस मज आगाज। गोडनुक मैच M चिन्नास्वामी स्टेडियमस मज दिफाई चैंपियन रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु तो सनराइजर्स हैदराबादस दरमियान गिन। यह मैच गस भारतीय वक्त मुताबिक आज शाम 7:30 बजे शुरू। दोन रेतन तम जारी रोजन वोल टूर्नामेंट वाद 31 मई अंत। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु टीम वस पन्निस नविस कप्तान रजत पाटीदार सिंदिस कयादतस मज पन्ने खिताबुक दिफा करने बाबत मैदानस मज। यह सनराइजर्स हैदराबाद कैप्टन ईशान किशन आसन यम ऑस्ट्रेलिया किस पैट क्यूमन सिंद जख्मी सपदन पत कप्तान बनाना आमित। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्डन रवायती इब्तदाई तकरीब मनसूख करमस। यह फैसलो पतमे वरी जून रेतस मज रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु टीम च खिताबी कामयाबी हंदिस जश्नस दौरान चलत स्रच हंदिस वाकस मज मार सपदमेतन कहन तमाश गिरन हंदिस एहतरामस मज निनामत। हकमो यह वोनमुत यमन नफरन हंदिस यादस मज रोजन यथ सीजनस मज स्टेडियम च कह सीट खाली। गर्म छुट्टियन दौरान मुसाफिरों मुमकिन रश नजर तल थवित शुमाली रेलवे जेम डिवीजन जेमिस तो छपराहस दरमियान खसूसी ट्रेन सर्विस चलाने ऐलान कोर्मुत। जेम डिवीजन सीनियर डिवीजनल कमिश्नर मैनेजर उचित सिंगलन वोनमुत जे अमि खसूसी सर्विस सत रोज जम्मू पंजाब उत्तर प्रदेश तो बिहार पे सफर करने वाले मुसाफिरन सफर करने आसान सहूलियत दस्तियाब। खबर अंद वातन ब्रो हेडलाइन पे ब्याख नजर। विकसित भारत ख्वाब पूरा करने बाबत इकदाम करने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर मज नशा मुक्त भारत अभियान च अमलावरी साम। मुल्कस मज पेट्रोलियम चीजन हज कमी मुतलिक सोशल मीडिया पे फैलावन खबर कर मरकजी सरकार मुस्तरद। तो IPL क्रिकेट 19 एडिशन आज शाम बेंगलुरुस मज शुरू सपदान। अत खबरन हुंद यह बुलेटिन शाम 7:30 बजे बूझू तुम आकाशवाणी श्रीनगर पे खबरन हुंद ब्याख बुलेटिन
توتام ٲسِن اجازت خدا حافظ.